हम अगले 8 हफ्ते के अंदर अंदर लीगल फॉर्मेलिटी पूरी करके इसकी डेवलपमेंट का इफ्तिताह करने जा रहे हैं कि हमारा फैसल टाउन का इस प्रोजेक्ट का मेंबर एयरपोर्ट जाने के लिए अगर बाहर निकले अपनी स्कीम से तो ये आखिरी पॉइंट की मैं बात कर रहा हूं, 6 मिनट में उधर पहुंचेगा। ये है कनेक्टिविटी। फैसल टाउन में हमने 14 लाख का प्लॉट दिया था, 30-60 का। दूसरी दोनों मिसालें 500-500 गज की। ये मैं 30-60 की मिसाल दे रहा हूं। फैसल टाउन में 30-60 का प्लॉट, सब आप बैठे हैं, 14 लाख का प्लॉट दिया था। आज कितने का है? आज 1,75 लाख से ज्यादा की कीमत का है। 12 हफ्ते के अंदर अंदर इधर बहुत बड़ा, ना सिर्फ मैं जो फंक्शन का है वो करूंगा, जी उसके सामने तीसरा हिसाब नहीं होगा, क्योंकि उसमें कम से कम 20,000 के करीब लोगों के मुझे आने की तवक्को है। उसमें मैं 3 बड़ी, इसी फैसल टाउन के लिए 3 बड़ी जो है अनाउंसमेंट करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हाज़रीन महफिल को मेरी तरफ से खुश आमदीद, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं 2-3 कम्युनिटी को अटेंड करना चाहता हूं। एक वो लोग हैं जो हमें लैंड प्रोवाइड करते हैं, उसमें हमारे जो जिम्मेदार भाई हैं, जो लोकल हैं, जो इन्हीं गांव के लोग हैं, मैं उनका भी नाम लेना चाहता हूं। इतनी बड़ी अचीवमेंट हम कभी ना करते या कर सकते अगर जो लोकल लैंड लॉर्ड हैं या नोटेबल लोग हैं, जो लोकल जिम्मेदार है, वो हमारे साथ तावन न करते। नंबर 2, जो हमारे लैंड सप्लायर हैं, उन्होंने आउटस्टैंडिंग हमारा साथ तावन किया और उन्होंने हमारा बड़ा साथ दिया। और फिर उसके अलावा जो इधर सोसाइटियां थी, उन्होंने हमारे साथ बड़ा आउट ऑफ द वे जाके तावन किया। किसी ने अपनी सोसाइटी के लिए जमीन खरीदी हुई थी, किसी ने 500 कनाल खरीदी थी, किसी ने 1000 खरीदी थी, किसी ने 2000 कनाल खरीदी थी। बेशुमार इधर सोसाइटियां थी, मैं उसका अब नाम नहीं लेना चाहता हूं। तमाम मालकान ने अपना दिल खुला किया, अपना सीना खुला किया। उन्होंने भी कोई ख्वाब देखा हुआ था, किसी ने 500 कनाल का देखा था, किसी ने 5000 कनाल का देखा था। उन लोगों ने भी हमें अपनी सोसाइटियां जो है वो सिलेंडर की, और बेशुमार सिलेंडर की। एक होता है कोई 1-2 सोसाइटी खरीदना, इतना बड़ा शहर बनना, ये कोई 2-4 सोसाइटियां या 2-4, 10-20 हजार कनाल की बात नहीं थी, ये बड़ी बात थी। तो इसके लिए हमारे जिम्मेदार भाइयों ने अपना सीना वसी किया और अपने बाजू खोले। हमारे लैंड सप्लायर जो कि 90% लोकल थे, उन्होंने हमारा साथ दिया, और जो सोसाइटियों के मालिक थे उन्होंने साथ दिया। तो मैं उन सब का बहुत ज्यादा शुक्रिया अदा करना चाहता हूं और उनको खराजे तहसीन भी पेश करना चाहता हूं। नंबर 2, आपको पता है हमने जिंदगी में जो भी काम करते हैं, हम चाहते हैं कि अगर उस फायदे का फायदा, अगर उस चीज का फायदा सबको नहीं होना तो ये तरक्की नहीं है। एक चीज में इंसान बहुत तरक्की कर ले, 10 चीजें आपकी घर में नीचे रह जाए तो वो ये तरक्की नहीं, इक्वल तरक्की है। हमारी इधर जो स्कीम है, हमने एक ट्रेंड चेंज किया है। ये सब्जी रोड के ऊपर कोई 2 लाख रुपए कनाल की जमीन की बात नहीं करता था। आज हम जिसको हवाई जमीन कहते हैं, जिसको बगैर कब्जे की जमीन कहते हैं, वो भी हम 12 से 13 लाख रुपए कनाल या 11 लाख से 13 लाख रुपए कनाल जमीन खरीद रहे हैं। ये मैं मिनिमम प्राइस बता रहा हूं। और जो कब्जे वाली जमीन है वो हम 14 लाख से लेकर 16 लाख मिनिमम में आपको प्राइस बता रहा हूं, जिसके ऊपर हम जमीन खरीद रहे हैं। तो फैसल टाउन के आने से क्या हुआ कि इस इलाके में एक रवायात तब्दील हो गई। हमने सिर्फ पैसा नहीं दिया, जमीन की प्राइस नहीं बढ़ाई, हमने लोगों को प्राइस बढ़ाने के साथ नकद पेमेंट दी है। जिसका 6 अरब बना है उसको 1 दिन में 6 अरब मिला है, जिसका 3 अरब मिला है उसका 1 दिन में 3 अरब दिया है, जिसका 9 अरब बना है उसको 1 दिन में 9 अरब दिया है, जिसका 1 करोड़ बना है उसको 1 दिन में 1 करोड़ दिया। ये इस इलाके में लोगों ने नहीं देखा था, ये ट्रेंड नहीं उन्होंने कभी देखा था कि नकद पैसा भी कोई हो सकता है या लोग दे सकते हैं। हमने लोगों को कहा कि उधार तो हमारी बुक में नहीं पिछले 35 साल से लिखा हुआ। हमने 15 प्रोजेक्ट बताए, उधार की तो हमने कभी बात की ही नहीं है। हमने जो पेमेंट देनी है, रेट भी उधार वाला दिया और पेमेंट नकद दी। क्यों? लोग खुशहाल हों, लोगों के पास पैसा आए। यही वजह है कि जो फैसल टाउन को जमीनें बेचते हैं वो आगे जाकर बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंटें भी करते हैं, वो आगे जमीनें भी खरीदते हैं, गाड़ियां भी लेते हैं, घर भी लेते हैं, कमर्शियल प्लाजे भी लेते हैं, क्योंकि उनके पास बाइंग
परचेजिंग पावर जो है वो बहुत ज्यादा आ जाती, पैसा भी ज्यादा और पैसा भी लग। तो ये हमने जिम्मेदारों के साथ एक सलूक किया। कोई आदमी किसी के पास जमीन है, वो हमारे आरईसी जो हमारे लिए जमीन का काम करते हैं इंतहाई ऑनेस्टी के साथ करते हैं। हमारे सब लोग हमारे साथ जो काम करने वाले वो अच्छे हैं, मैं सबको अप्रिशिएट करता हूं। तो ये फायदा हमने जिम्मेदारों को बचाया। दूसरा फायदा क्या होगा आने वाले वक्तों में, ये नहीं होगा कि ये एक उनकी जगह पे शहर बन जाए और जिम्मेदारों को हम इधर से फारग कर दे। हमारे ज़हन में 2-3 मंसूबे हैं इनकी तरक्की के लिए अभी, क्योंकि हमने डेवलपमेंट स्टार्ट नहीं की। जब डेवलपमेंट स्टार्ट होगी तो उसमें 80% जो मशीनरी और जो लेबर है वो लोकल इस्तेमाल करेंगे, इन लोगों की करेंगे, ताकि इन लोगों के लिए रोजगार का इंतजाम हो। बजाय कि मैं एक बात कहता हूं, आप इस्लामाबाद की मैं मिसाल देता हूं बजाय बाहर की दूं। एक ही मिसाल में 3 चीजें मैं बताऊंगा। E11 में सेक्टर भी है, सेक्टर E11 में इस्लामाबाद की बात कर रहा हूं F11 के साथ। यहां मेरी 3 स्कीमें मैंने बनाई थी, वहां पे सेक्टर भी है, उसके साथ विलेज भी है और उसके साथ सीडीए का बिलू एरिया भी है। 3 चीजें एक ही जगह पे, एक ही जमीन की ग्रेडिंग है भाई, एक ही, उसका नाम है गोलड़ा शरीफ। गोलड़ा शरीफ में जमीन 2 करोड़ रुपए कनाल नहीं है। साथ मेरी सोसाइटी बनी है जो मैंने 2,88,000 का प्लॉट लोगों को दिया था। आज 500 गज, पूरा कनाल भी नहीं, 500 गज का प्लॉट वहां पे सरदार साहब ने जैसे बताया 12 से 16 करोड़ रुपए का, सेम गोलड़े में। जबकि उसके साथ बिलू एरिया है जिसमें 1 कनाल का प्लॉट 2 अरब रुपए का है। तो मेरी खदारा ये लोकल लोगों से दरखास्त है कि अगर कोई ये समझे कि मैं विलेज में अपना महल बना लूंगा और अपने बच्चों की जिंदगी को अपलिफ्ट करूंगा, तो वो एक गलत फहमी है। इस तरह नहीं होती। गोलड़ा हर तरफ से इस्लामाबाद से गिरा हुआ है, तो क्यों नहीं उसकी जमीन महंगी भाई? और भाई महंगी बनती है किसी प्लानिंग से, किसी डिजाइनिंग से। तो उसकी प्लानिंग नहीं है, उसकी डिजाइनिंग नहीं है, लिहाजा आप उसको इस्लामाबाद के अंदर रखें या जहां भी रखें, उसका फायदा नहीं है। जैसे इंसान का जिस्म है, बहुत खूबसूरत है, इंसान अशरफुल मखलूकात है, लेकिन अगर उसमें कोई कैंसर आ जाए या कोई इसमें ऐसी गदूद आ जाए तो वो क्या वो फायदेमंद है? वो भाई वो एक पैच है, आपकी जिंदगी का एक लोथड़ा, बदतरीन लोथड़ा आपके जिस्म में है। तो ये जो गांव वाले हैं, मेरी इन लोगों से एक दरखास्त है कि अपने बच्चों को भी, उनका भी राइट बनता है कि वो तरक्की भी करें और उनकी भी बीवी बच्चों का हक बनता है कि वो एक खूबसूरत माहौल, एक खूबसूरत शहर में रहें। और उसके लिए अगर उन जिम्मेदारों को अपनी जमीनों के बदले या किसी पैसों के बदले, किसी चीज के बदले हमसे प्लॉट चाहिए, और प्लॉट भी किसी अच्छी गलियों में चाहिए। जिम्मेदारों को ये डर होता है कि जी देखें हम अपने मोहल्ले में बैठे, हम ये मलक बरादरी का मोहल्ला है, ये फलां का मोहल्ला है, और भाई आप हमसे प्लॉट ले, अपनी बरादरी समेत लें, बताएं आपको 10 प्लॉट चाहिए, 20 चाहिए, 100 चाहिए, किस बरादरी को कितने चाहिए? वो कहते हैं हमें पूरी की पूरी गलियां इकट्ठी कर दे। उससे क्या होगा कि हम उनको इकट्ठे प्लॉट दे देंगे, 1 गली में, 2 गली में। जो लोग इस शहर में अभी से मनसूबाबंदी कर लेंगे अपने बच्चों के लिए कि हमने साल बाद, 2 साल बाद, 5 साल बाद इधर अपने बच्चों का घर बनाना है, उनके लिए इससे बेहतर मौका नहीं आएगा। ना लैंड की एफिलिएशन के अगेंस्ट आएगा, ना पैसों के अगेंस्ट आएगा। ये चीजें उनके कंट्रोल से बाहर हो जाएंगी। एक तरक्की है, उसने होना ही होना है। अगर वो अपने गांव में भी रहेंगे, नहीं आना चाहते, तो हमें कोई एतराज नहीं है। हमारी पॉलिसी है, जहां भी हमने स्कीम बनाई है, जो लोकल कब्रिस्तान है, बेहतरीन दीवारें करके हमने उन कब्रिस्तानों को प्रोटेक्ट किया है कि ये उनके बड़ों की कब्रें हैं, तो ये कब्रें प्रोटेक्ट सारी जिंदगी के लिए रहनी चाहिए। उन बच्चों के लिए भी वही क्रिकेट ग्राउंड, फुटबॉल ग्राउंडों में दाखिला की इजाजत देंगे। जो हमारी सहूलत होगी वो उनको भी देंगे, ताकि उनके बच्चे भी वो कम से कम फैसिलिटी तो वो एंजॉय कर सके। तो हमारा ये हमेशा से एक वतीरा रहा है कि जो तरक्की होती है उसके समर लोकल लोगों को भी पहुंचने चाहिए, जो हमारे साथ काम करते हैं उनको भी पहुंचने चाहिए। इसी तरह मैं दूसरी एक मिसाल अपने आरईसी की देता हूं कि जो हमारे आरईसी भाई हैं, इन्होंने हमारा बड़ा साथ दिया, हर काम में दिया। ये हमारी एक टीम का हिस्सा है, ये हम एक फैमिली की तरह ट्रीट करते हैं। आप देखें आज छुट्टी के दिन, आप अंदाजा करें, विजिट के नाम पे भी कभी इतनी दुनिया इकट्ठी हो सकती है। वो इतनी दुनिया तो सियासी आदमी को जलसे के लिए बुला लें, वो खुश होकर आएगा कि मेरा तो इतना जलसा नहीं हो सकता। आपने एक विजिट के नाम पे दुनिया इकट्ठी कर ली, और विजिट भी कहां? जंगल का।
जिसमें ना कोई सड़क है, ना कोई पुली बनी हुई है, मिट्टी मिट्टी, पता ही नहीं किधर जाना है। तो इतने बुरे माहौल में आपने विजिट के नाम पे हजारों बंदा, 2-3 हजार बंदा आपने विजिट के नाम पे आपका इकट्ठा हो गया। तो ये इन दोस्तों का, हमारी रियल एस्टेट बरादरी का और हमारे कस्टमर का, जो हमारा मेंबर है, जिसको हम अपनी रीढ़ की हड्डी समझते हैं, हमारी इस कंपनी का एक ही मोटो है कि हमारा जो क्लाइंट है, जिसने हमारे पास पैसा लगाया है, हमने हर हाल में उसके पैसे की, वो हमारे पास अमानत है, हमने उसकी हिफाजत करनी है और उसको एक दिन इतना अल्लाह की मेहरबानी से उसके ऊपर हमने अपनी मेहनत करनी है और अल्लाह से मदद मांगनी है कि उनका पैसा 4 गुना, 5 गुना, 6 गुना, 10 गुना बढ़े। तो ये हमारी है। तो मैं अपने REC का भी और अपने क्लाइंट का भी, अपने मेंबर का भी, वो भी मैं बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हूं। तीसरे, हमारी जो टेक्निकल टीम है, जिसमें हमारा स्टाफ, इस साइड के कर्नल मीरा बख्श साहब हैं, वो एडमिनिस्ट्रेटर है, उनके नीचे एक बहुत बड़ा स्टाफ है, हमारे टाउन प्लानर, हमारे आर्किटेक्ट, हमारे साथ जो हेड ऑफिस का स्टाफ है, उन सब का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूं कि इस तरह की बड़ी बड़ी जो अचीवमेंट होती हैं, उनके पीछे उनकी भी लाजवाल मेहनत है। वो सुबह से लेकर शाम तक वो भी काम करते हैं। तो ये जो शहकार बनते हैं, ये इन सब दोस्तों की मेहनत का नतीजा है और सबसे बढ़कर हमारा जो क्लाइंट है, उनके अतमाद की वजह से ये यहां तक हम पहुंचते हैं। अब मैं छोटी छोटी 2-3 बातें और करके खत्म करता हूं। रजवान साहब ने एक कंपैरिजन पेश किया। रजवान साहब जो हमारे टाउन प्लानर है, जिन्होंने भी आपको एक बेहतरीन ब्रीफिंग दी। ये आज की ब्रीफिंग भी हिस्सा नहीं था, हमने कहा था थोड़ा सा तैयार होना, अगर टाइम मिला तो फिर भी थोड़ा सा टाइम दे दिया। ये वो एरिया की डिजाइनिंग की बात कर रहे हैं जो एरिया हमने इनके हैंड ओवर किया है या जो इनको हमने बाउंड्री लगा के मार किया है। जब खान सलीम साहब ने आपको ये कहा है कि 3 शहर होंगे इस विसिनिटी में, एक इस्लामाबाद होगा, एक रावलपिंडी होगा और एक ये फैसल टाउन होगा, ये 3 शहरों के नाम है। ये जो प्लानिंग हो रही है, ये एक शहर, इस शहर के एक हिस्से की हो रही है। अभी इसमें 2 हिस्से ऐड होंगे, जैसे कि आज आपको एक हिस्सा हमने क्रॉस दिखाया, बताएं उसका तो इसमें नक्शा शामिल नहीं है। वो तो हाई पॉपुलेटेड जोन है, वो तो एक जोन अगले 40 साल की आबादी को समा सकता है, जो अभी इस प्लानिंग में शामिल ही नहीं हुआ। और फिर जब मैं ये कहता हूं कि हम जब प्लानिंग करते हैं, हम 2 साल, 4 साल, 5 साल, 10 साल को देख के नहीं करते। हम प्लानिंग कम से कम 100 से 200 साल की करते हैं कि साल, 2 साल, 5 साल, 100 साल, 500 साल के बाद इस शहर का बिहेवियर क्या होगा, इसमें ट्रैफिक कितनी होगी, इस शहर के मसाइल क्या क्या होंगे और उस मसाइल को हल करने के लिए हमने क्या करना है। ग्रीन एरिया कितने इसके पास होने चाहिए। आज के दौर में जब कोविड हुआ था, उस वक्त लोगों को पता चला कि ऑक्सीजन किसको कहते हैं, ये ग्रीनरी किसको कहते हैं, ये जो दरख्त हैं इसकी हमारी जिंदगियों में क्या शान है। ये सिर्फ अल्लाह सुबहाना का नाम नहीं लेते, ये हमें साया भी करते हैं और हमें हमारी बॉडी को यही ऑक्सीजन देते हैं जिससे हम जिंदा रहते हैं। वो कोविड के दिनों में आपको पता चला था। ओ भाई, आपके इर्द गिर्द ग्रीन एरिया के हमारी अपनी स्कीम में हमने मंबे बनाए हुए हैं, 100-100 कनाल, 200-200 कनाल, 300-300 कनाल के भी हमने पार्क छोड़े हुए हैं, जबकि आपके साथ लाखों कनाल गवर्नमेंट की प्रोटेक्टेड लैंड जो है लाइफ टाइम नेशनल हिल पार्क के नाम पे वो लहदा मौजूद है। तो हमने वो चीजें देखी हैं कि जब एक शहर आपकी बात करते हैं तो क्या शहर के वो सारे फीचर उसमें शामिल है, क्या वो हाईवे का डिजाइन उसमें शामिल है। जब आप कहते हैं कि हम इसको इस्लामाबाद के एक सेक्टर से मिला देंगे, इंशाल्लाह बिल्कुल मिला के देंगे, और तो क्या वो हाईवे उसमें डिजाइन है कि जाकर मिलेगी वो ट्रैफिक, हजारों गाड़ियां इधर से उधर जाएं और उधर से हजारों गाड़ियां इधर आएं। आप कभी हमारे प्लान को देखना, इसको जहां तक मर्जी एक्सटेंड ले जाएं, इसको क्रॉस दी मोटरवे ले जाएं, इसको इस्लामाबाद के एक सेक्टर से मिला दें, दूसरे से मिला दें, तीसरे से मिला दें, इसको इस्लामाबाद से मिला दें, इसको पिंडी से मिला दें। आप 360 फुट हाईवे आपकी मोटरवे देखें, जो आपकी मोटरवे है, आपकी पाकिस्तान में जो हाईवे है N5, वो सबसे बड़ी हाईवे है। उसकी वेट्स पता कितनी है, चाहे वो बनी है या नहीं बनी, रोड तो बीच में थोड़ी बनी होती, साइडों पे जिसको शोल्डर कह लें या ग्रीन पैच कह लें वो होते हैं, वो 220 फुट है पूरे पाकिस्तान में, और वो पेशावर से शुरू होती है कराची तक जाती है, वो है 220 फुट।
اب جو بڑی ہائی وے ہیں جیسے رنگ روڈ بن رہی ہے، یہ گورنمنٹ نے بڑی ہائی وے ڈیزائن کیا تاکہ زندگی میں ہمیں کبھی زمین نہ ایکوائر کرنی پڑے، ہم ساتھ سروس روڈیں بھی بنائیں، اور بھی وہ کتنی ہے 298 فیٹ، 300 بھی پوری نہیں ہے لیکن چلو 298 کا مطلب 300 فٹ ہے۔ آپ کی کتنی ہائی وے ہیں 360 فٹ۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ یہ کس قسم کی آپ نے پلاننگ کی ہے، او بھائی قیمت اسی کے بنتی ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ جب کمپیریزن کیا کریں تو ایک جو نگینہ ہے اس کا پتھر کی نہ کریں کہ جی یہ 1 کلو کا پتھر ہے اور یہ 1 کلو کا ہیرا ہے تو یہ برابر ہے۔ یہ برابر کیسے ہو سکتے ہیں بھی؟ وہ کاسٹ وائز ہم نے اپنی زمین کا 60% امینٹیز میں ضائع کر دیا، یعنی ہم زمیندار سے 2 کنال لیتے ہیں تو اس میں 1 کنال کوئی 6 مرلے کے قریب زمین ہماری ضائع ہو رہی ہے، 2 کنال میں یہ تناسب ہے، تو یہ کوئی چھوٹی بات ہے؟ جب آپ 360 فٹ ایک ہائی وے بنائیں گے اور اس کے پیچھے 220 فٹ کی ہائی وے بنائیں گے اور اس کے پیچھے پھر 220 کی بنائیں گے، 3 ہائی وے پیرالل لے کر چلیں گے، تو بتائیں تو جو ہم زمین خریدیں گے تو زمین تو آپ کی 60% تو گئی، روڈوں میں گئی، قبرستانوں میں گئی، پارکوں میں گئی، نالوں میں گئی، تو زمین تو آپ کی چلی گئی، امینٹی پلاٹ میں چلی گئی، پبلک بلڈنگ کے پلاٹوں میں چلی گئی، پولیس اسٹیشنوں میں چلی گئی، لیکن ہم نے کبھی فکر نہیں کیا جائے۔ تو جو ہم آپ سے بات کر رہے ہیں بھائی وہ ایک اسکیم کی بات نہیں کر رہے، ہم آپ سے اس پروجیکٹ کی ایک شہر کی بات کر رہے ہیں، اور شہر بھی اسلام آباد سے 100 کلومیٹر آگے نہیں۔ ہم نے نہیں کبھی کہا کہ ہماری اسکیم ایئرپورٹ کے ساتھ ہے، جبکہ آپ موقع کبھی دیکھیں اسکیم ایئرپورٹ سے 90 کلومیٹر دور ہوتی ہے۔ انشاءاللہ اس کی کنیکٹیوٹی کا جو ڈیزائن ہے آپ کو ایئرپورٹ سے، جب میں بڑی بات کرنے لگا ہوں، ایئرپورٹ کے مین انٹری گیٹ سے، میں کوئی سائیڈ کی وال سے نہیں کہہ رہا، مین انٹرنس گیٹ جو ایئرپورٹ کا جو پیسنجر کا گیٹ ہے، وہاں سے میں آپ کو گاڑی لا کر فیصل ٹاؤن کے آخری پوائنٹ میں 6 منٹ میں پہنچا کے دکھاؤں گا۔ یہ ہے اس کی کنیکٹیوٹی، 6 منٹ آخری پوائنٹ کہ ہمارا فیصل ٹاؤن کا اس پروجیکٹ کا ممبر ایئرپورٹ جانے کے لیے اگر باہر نکلے اپنی اسکیم سے تو یہ آخری پوائنٹ کی میں بات کر رہا ہوں، 6 منٹ میں ادھر پہنچے گا۔ یہ ہے کنیکٹیوٹی۔ جب میں لاسٹ پوائنٹ کی بات کر رہا ہوں تو جب پہلے کی ہوگا تو آپ اس میں 3 منٹ 4 منٹ 5 منٹ کم کر لیں، اور اس طرح کی انٹیگریشن جو ہے اس کے لیے ایک ویژن بھی چاہیے اور ایک جذبہ بھی چاہیے، اور اس میں بہت زیادہ پیسے کی بھی انوالومنٹ ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی یہ کام ہم سارے کریں گے، ہم نے ماضی میں کیا ہے۔ E11 کی میں 3 چھوٹی چھوٹی مثالیں دینا چاہتا ہوں۔ E11 کا 3 کا ہم نے جو پلاٹ دیا تھا وہ 2,88,000 روپے میں دیا تھا، 2,88,000 روپے میں۔ آج اس کی پلاٹ سردار صاحب نے کتنی قیمت بتائی ہے؟ 12 کروڑ سے لے کر 16 کروڑ کتنے کی؟ 1 کنال کی۔ آپ کو کر کے دکھایا ہے کوئی قیمت میں کمپیریزن؟ آج بھی پاکستان میں کوئی گورنمنٹ کا ادارہ، کوئی سیمی گورنمنٹ کا ادارہ، پرائیویٹ کی تو خیر بات ہی نہ کرے، آج بھی وہ ہمارا ریکارڈ بیٹ نہیں کر سکا کہ 500 گز کا پلاٹ اس کی سوسائٹی کا، اس کی اسکیم کا 16 کروڑ کا بکا۔ آپ کر کے دکھا دیں۔ دوسرا B17 جب ہم نے بنایا 4 لاکھ کا پلاٹ 500 گز کا دیا تھا، آپ چیک کر لیں آج کتنے کا ہے۔ حالانکہ لوگ کہتے ہیں کہ جی مارکیٹ بڑی ڈپریس ہے، ابھی ریل اسٹیٹ کا ہے، الیکشن نہیں ہو رہے، جے نہیں ہو رہے، ملک میں کیوس ہے، اور بھئی ساری باتوں کے باوجود میں پوچھتا ہوں تب بھی 3 سے 3.5 کروڑ کا پلاٹ ہے۔ وہ B بلاک کا پلاٹ میں نے دیا تھا، کہاں 4 لاکھ، کہاں 3.5 کروڑ۔ اور ایک ہوتا ہے پلاٹ کی قیمت، ایک ہوتی ہے کہ انسان کی E11-3 میں آپ قیمت نہ دیکھیں کہ جی وہ 12 کروڑ ہے، وہ 16 کروڑ ہے۔ E11 کی خوبی یہ ہے کہ ہر بندہ کہتا ہے میرا گھر اس اسکیم میں، اس سیکٹر میں ہونا چاہیے۔ B17 کی خوبی یہ ہے کہ ہر بندہ یہ کہتا ہے کہ چھوڑیں 3 کروڑ 4 کروڑ کو، میرا گھر B17 میں ہونا چاہیے۔ یہ ہے اس کی خوبی۔ اب آجے فیصل ٹاؤن فیز 1، میں 20 مثالیں دے سکتا ہوں لیکن میں صرف 3 دے رہا ہوں۔ فیصل ٹاؤن میں ہم نے 14 لاکھ کا پلاٹ دیا تھا، 30-60 کا۔ دوسری دونوں مثالیں 500 گز کی، یہ میں 30-60 کی مثال دے رہا ہوں۔ فیصل ٹاؤن میں 30-60 کا پلاٹ، سب آپ بیٹھے ہیں، 14 لاکھ کا پلاٹ دیا تھا۔ آج کتنے کا ہے؟
آج 1,75,00,000 سے زیادہ کی قیمت کا ہے. وہاں قیمت کا مسئلہ نہیں ہے. اب لوگ کہتے ہیں ہمارا گھر فیصل ٹاؤن میں ہونا چاہیے. راؤ صاحب بیٹھے ہیں, ان کے ایک عزیز کو جو گھر کی ضرورت تھی, میں نے ان کو کہا کہ سر وہاں نہیں ہے, میں کسی اور جگہ ڈھونڈوں کا. نہیں, میرے عزیزوں نے فیصلہ کیا کہ ہم نے رہنا فیصل ٹاؤن میں, لہٰذا مجھے آپ جیسے بھی ارینج کر کے فیصل ٹاؤن میں پلاٹ لے کرتے. وہ بھی چیز تو یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنے پیاروں کے لیے جو آپ کے سب سے خوبصورت زندگی میں رشتے ہیں, ان کو لائف ٹائم میں ایک ہی بار آپ نے چھت پرووائڈ کرنی ہے. اور وہ کہاں پہ کرنی ہے؟ کسی ایسی جگہ پہ کرنی ہے کہ وہ ساری زندگی روتے رہیں. ایک ہوتا ہے عذاب ڈیلی کا, ایک ہوتا ہے پوری زندگی کا عذاب. ایک عذاب آپ نے 1 گھنٹہ بھگت لیا, 1 دن کر لیا, وہ گزارنا آسان ہے. ایک ہے ساری زندگی کا عذاب. اگر آپ نے غلط جگہ پہ گھر بنا لیا ایسی کالونی میں جس نے ساری زندگی آپ کو مشکل میں ڈال کے رکھنا ہے, تو اس کا فائدہ؟ آپ نے اپنے پیاروں کے لیے جو گھر دینا ہے وہ لائف میں ایک بار دینا ہے, اور وہ بھی کسی اچھی جگہ پہ دیں جس میں گلیاں خوبصورت ہوں, بڑی ہوں, بجلی انڈر گراؤنڈ ہو, سیور ڈرین انڈر گراؤنڈ ہو, اس کے ارد گرد فٹ بال گراؤنڈ بھی ہوں, کرکٹ گراؤنڈ بھی ہوں, 8-8 10-10 کلومیٹر کے واک وے بھی ہوں, یونیورسٹیاں بھی ہوں, ہیلتھ بھی ہو, 5 سٹار ہوٹل بھی ہوں, 5 سٹار اسکول بھی ہوں, 5 سٹار ہوٹل بھی ہوں. دنیا کی ساری کمیونٹی, شہر کے تو اپنے ایک لوازمات ہیں, کیا وہ سارے پورے ہوتے ہیں؟ تو اس کے لیے یہ ہے میرے دوستو کہ وہ ایسی جگہ پہ آپ انویسٹ کریں. یہ جو کالونی بنانا ہوتا ہے یہ ایک بہت بڑی سائنس, یہ بھی ایک انجینئرنگ ہے. یہ نان ٹیکنیکل لوگوں کا کام نہیں ہے کہ جنہوں نے کبھی زندگی میں کنال کی کالونی نہ بنائی ہو اور وہ بڑے بڑے دعوے کرتے پھرے اور پھر بے تحاشا بکنگ, اور میں خیر اس چکر میں نہیں جانا چاہتا. تو یہ ہے کہ فیصل ٹاؤن نے کیونکہ پہلے 12-14 پروجیکٹ ایک بنا کے ڈیلیور کر کے, پروجیکٹ میں صرف لینڈ لینا اور کمپیکٹ کرنا نہیں ہے. یہ اگر ہو گیا تو یہ خیر بہت بڑی بات ہے. اس کے بعد اس کی سٹیٹ آف دی آرٹ پراپر ایک انجینئرنگ کے ذریعے اس کی ڈیولپمنٹ ہے, پھر اس کی آبادکاری ہے. اب سب لوگ بیچ میں بہت پڑھے لکھے انجینئر بیٹھے, مجھ سے بھی زیادہ بیٹھے. اور چوتھی چیز کیا ہے؟ چوتھی چیز ہے کہ جب لوگ رہیں تو اس کی مینٹیننس, اس وقت کیا لوگوں کو مینٹیننس مل رہی ہے؟ آپ دیکھیں پاکستان میں ادارے بنتے ہیں, 5 سال کے بعد وہ ختم ہو جاتے ہیں. کیوں ختم ہوتے ہیں؟ کہ گورنمنٹ اس کو پھر رن نہیں کر سکتی, وہی لائبلٹی آپ کی بن جاتے ہیں. وہ گورنمنٹ نے وہ چیز ان بلٹ نہیں پہلے کی ہوتی. تو ہمارا یہ ہے کہ ہم نے کیونکہ یہ کام پچھلے 25-25 30 سال سے کر رہے ہیں, تو ہمارے پاس ایک ایکسپرٹ, ایک ٹیکنیکل یہ ٹیم ہے, ایک ویژنری ٹیم ہے جس نے یہ سارے کام کیے ہوئے ہیں. تو میری آپ دوستوں سے خاص کر جو ہمارے اوورسیز ہیں, اوورسیز پاکستانی ہیں, وہ بڑی ہارڈ شپ سے ادھر سے پیسہ کماتے ہیں. پھر ہمارے پاکستان میں بھی یہ جو مہنگائی ہوتی ہے اس کی وجہ سے لوگوں کی انکم کم ہوتی ہے, ان کا جو ہارڈ شپ کے پیسے ہیں وہ کسی اچھی جگہ پہ انویسٹ ہونے چاہیے. میں ایک چیز آپ کو بتاتا ہوں, میں نے 4.5 سال کا شیڈول لانچ کیا تھا. بعد میں نے سردار صاحب کے اور ان کی پوری برادری, تنویر شاہ اور REC بیٹھے, ان کے کہنے پہ میں نے 5 سال کر دیے کہ 4.5 سال نہیں, 5 سال میں پیسے لوں گا, اور 5 سال میں کوئی ایسکلیشن 1 روپے کی مہنگائی کا اضافہ, کوئی اضافہ وہ آپ کے اوپر نہیں ڈالوں گا, وہ اسی قیمت آپ کی فکس رہے گی. میں ایک اعلان کرتا ہوں, ابھی 1 سال گزرا ہے, 1 سال, میں اگلے سال دسمبر کی بات کر رہا ہوں, اگلے سال دسمبر کی, 1 سال 2 ماہ بھی نہیں بنتے, آپ کا 25-50 کا پلاٹ, یہ میں اللہ کی مہربانی سے کم بات کر رہا ہوں, کم نچلے لیول کی بات, جو بھی ملک کے حالات ہوں, حالانکہ ملک کے حالات کا ریل اسٹیٹ کے ساتھ تعلق ہوتا ہے, یہ ہم کہیں نہیں ہوتا, ہوتا ہے, لیکن میں اس کو بہت زیادہ نہیں مانتا کہ صرف اسی وجہ سے قیمتیں کم یا زیادہ ہوتی ہے. انسان کی اپنی بھی کارکردگی ہونی چاہیے. 25-50 کا پلاٹ اگلے سال 31 دسمبر تک کم از کم 50 لاکھ سے اوپر ہوگا. یہ آپ دیکھ لیں کیسے ہسٹری بدلتی ہے. دوسری اناؤنسمنٹ, ہم اگلے 8 ہفتے کے اندر لیگل فارمیلٹی پوری کر کے اس کی ڈیولپمنٹ کا افتتاح کرنے جا رہے ہیں. تیسرا, 12 ہفتے کے اندر ادھر بہت بڑا
نہ صرف میں جو فنکشن کا ہے وہ کروں گا جی، اس کے سامنے تیسرا حصہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس میں کم از کم 20,000 کے قریب لوگوں کے مجھے آنے کی توقع ہے۔ اس میں 3 بڑی اسی فیصل ٹاؤن کے لیے 3 بڑی جو ہے اناؤنسمنٹ کروں گا، اس میں جو میں آج بھی کر سکتا ہوں اللہ کی مہربانی سے۔ ہم کوئی بھی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے اس کا 50-60% پہلے اچیو کرتے ہیں، پھر اپنے منہ سے بات نکالتے ہیں، لیکن وہ اس فنکشن کے میں اناؤنسمنٹ کروں گا 3 بڑی، اور اس میں 2 آپ کے لیے بڑے سرپرائز بھی ہوں گے کہ آپ خود حیران پریشان ہو جائیں گے جب آپ موقع پہ آئیں گے کہ یہ چیز نہ آپ نے ہم سے وعدہ کی تھی، نہ ہم نے کبھی آپ کے منہ سے سنی تھی، یہ ہم نے کیا دیکھا ہے وہ انشاءاللہ تعالی یہ زندگی میں 12 ہفتے کا مطلب ہے 3 ماہ سے بھی کم، یہ ایسے گزرتے ہیں، اور 8 ہفتے کا مطلب ہے 2 ماہ سے بھی کم۔ یہ آپ دیکھنا کہ یہ ہسٹری کیسے بدلتی ہے، یہ لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اس طرح کا جو ڈیٹیل وزٹ ہے یہ اب نہ ہمارے پاس آگے ٹائم ہے، ہم نے اپنے کاموں پہ لگنا ہے۔ آج ہم نے آپ کو ڈیٹیل وزٹ کرا دیا ہے، اب آئندہ ہم نے صرف فنکشن کرنا ہے جس کام کے لیے، جیسے ڈیولپمنٹ کا ہے تو ڈیولپمنٹ کا فنکشن ہوگا، آپ جائیں خود وی لاگ بنائیں، دیکھیں، جو مرضی کریں، آپ کو اجازت ہوگی۔ اور پھر اس کے بعد ایک فنکشن اور رکھیں گے، وہ بھی آپ خود ادھر فنکشن ہوگا، آپ جائیں، ہر چیز کا آپ خود جا کر کریں۔ آپ کو پتا ہمارے آفس سے میسج آتے رہتے ہیں کہ آپ ویکینڈ پہ، آج آپ کو ایک اور بھی ڈسٹربنس ہوئی ہے کیونکہ پانی، یہ ایک رستہ بنا ہوا ہے، اس کے اوپر جو کلوٹ بنی تھی وہ پانی میں ڈوبی ہوئی ہے، تو ہم نے جو روٹ بنایا تھا وزٹ کا وہ ڈسٹرب ہو گیا۔ اور آج آپ کو یہ بھی میں بتاؤں کہ 2 ہم نے روٹ ہیں جس کے اوپر آپ کو نہیں لے کر گئے، بڑی بڑی زمین ہے۔ جیسے ایک میں موضع آپ کو بتاتا ہوں، لوکل لوگ بیٹھے ہیں، موضع ڈلہ اور میرا کلاں، اس کا آپ کو وزٹ ہی نہیں کرایا۔ تو ہماری 8,000 کنال کے قریب زمین تو اس 2 موضوع میں خریدی ہوئی ہے، تو ادھر تو آپ گئے ہی نہیں۔ ایک لوپ ہماری ایسٹ کی طرف جانی ہے، اس طرف بھی ہم نہیں آپ کو لے کر گئے، وہاں بھی ہم نے زمین خریدی ہوئی ہے۔ تو ہم تو آپ کو یہ 2 لوپیں ہمیں آج سلپ کرنی پڑی۔ تو جب جیسے جیسے اب آئندہ آپ لوگ خود بھی کریں گے تو یہ روڈ کنیکٹیویٹی اور یہ جو کلوٹ ہے یہ بنا کے تو ہم آپ کے جو لنک ہیں وہ اسٹیبلش کر دیں گے۔ آپ بڑے پیار سے، عزت سے اپنے بچوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ، صاف ستھری چیزوں کے اوپر انشاءاللہ تعالی آئیں گے، آپ کو اس طرح کی ڈسٹربنس نہیں ہوگی۔ سردار صاحب نے مجھے ایک بات کہی تھی کہ جی کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ اب ڈالر کا ریٹ نیچے گرنے سے بڑا کر رہے ہیں، تو آپ ایک اوورسیز بلاک لے کر آئیں۔ تو اس کے اوپر میں آج کل ورکنگ کر رہا ہوں، وہ دیکھتے ہیں اگلے 2-4 دن میں اس کا فیصلہ کریں گے، پھر اس کے اوپر میں آپ کو فائنل یا سردار صاحب بتائیں گے۔ آج کی کیونکہ یہ تقریب کا موضوع نہیں تھا تو اس لیے میں اس پہ زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن ایک میں ٹیکنیکل بات جاتے جاتے یہ پانی کی وجہ سے کرتا ہوں۔ ہم نے 12 اسکیمیں بنائی ہیں۔ حنان صاحب کی بات کی، حنان صاحب ماشاءاللہ کوئی عام بندے نہیں ہیں، پولیس فاؤنڈیشن کے ڈائریکٹر تھے، اور انہوں نے 3-4 اسکیمیں، آپ کو پتا ہے O9 اپنا جی ٹی روڈ کے اوپر ایک اسکیم ہے پولیس فاؤنڈیشن کی O9، وہ بھی حنان صاحب نے بنائی ہے۔ ایک محافظ ٹاؤن گجرانوالا، وہ بھی حنان صاحب نے بنائی ہے۔ E11-3 میں میرے ساتھ پولیس فاؤنڈیشن وہ بھی انہوں نے بنائی ہے۔ تو یہ کوئی عام بندے نہیں ہیں، انہوں نے یہ اسکیمیں ماشاءاللہ بنائی ہوئی ہیں، اور ہمارے دوست بھی ہیں، بھائی بھی ہیں۔ آپ لوگ فیصل ٹاؤن برانڈ کے ساتھ جڑے رہیں، آپ نے بڑے صبر کا مظاہرہ کیا، ایکسٹرا ٹائم دیا، آخری 1 سیکنڈ کے جاتے وقت آپ لوگوں نے جگہ جگہ سیکیورٹی کھڑی ہوگی رستے پہ۔ آپ نے چکری روڈ سے پنڈی جانا ہے، اور چکری روڈ سے موٹر وے کے ذریعے جائیں گے تو آپ بیوی بچے آپ کے ساتھ ہوگے، محفوظ روڈ ہے، کوئی آپ کو نہیں ہوگا، بجائے کہ ایسی جگہ سے جائیں کہ رستے میں ہمارے جو دوست ہیں وہ کہیں ان کے ساتھ کوئی ایسا ویسا مسئلہ نہ ہو۔ تو میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، آپ فیصل ٹاؤن کے لیے بھی دعا گو رہے۔ اللہ پاک ہم سب کی حفاظت کرے اور ہم سب کو اپنے اپنے ارادوں میں کامیاب کرے۔ بہت شکریہ۔